बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, प्रोग्राम बड़ी खबर के साथ में हूँ सदफ मलिक और मेरे साथ हैं अमजद वड़ाइच। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मगरबी अफ्रीका और मशरिक़ वुस्ता के अरब ममालिक में शुरू होने वाली बेचैनी की लहर 2 हफ्ते गुजरने और कई ममालिक को अपनी लपेट में लेने के बावजूद अभी तक थमने का नाम नहीं ले रही। हुस्न मुबारक रहते हैं या नहीं, ट्यूनिस के सदर तो गए। अब हुस्न मुबारक रहें ना रहें, इसका फैसला आने वाला वक्त करेगा। लेकिन नाज़रीन, हमारे आज के प्रोग्राम का जो मौजू है, जो डिस्कशन है, वो ये है कि आया इसके असरात पाकिस्तान पर होंगे या नहीं। आया पाकिस्तान में भी इस तरह की कोई तहरीक चल सकती है या नहीं। इससे पहले कि गुफ्तगू के सिलसिले को आगे लेकर चलें, पहले यहाँ पर देखते हैं एक रिपोर्ट। गुर्बत, अफलास, बेरोजगारी और हुक्मरानों की अवाम मुखालिफ पॉलिसियाँ इनकी राया को मजबूर करती हैं कि वो अपनी बुनियादी जरूरियात के असूल के लिए इनकलाब का रास्ता इख्तियार करें और इंसान मुस्बत रवैयों से हटकर वैशी बन जाए। इन दिनों ट्यूनिस से शुरू होने वाले इनकलाब के मिस्र और दीगर अरब ममालिक तक पहुँचने को सियासी माहिरीन बड़ी अहमियत दे रहे हैं। मिस्र के बाद एशियाई ममालिक में कुछ मुल्क ऐसे हैं जिनमें गुर्बत, अफलास और बेरोजगारी समेत अमेरिकन नवाज पॉलिसियों की वजह से लोगों में इश्तियाल पाया जा रहा है। खासकर पाकिस्तान के अवाम इन दिनों खुलकर अमेरिकन पॉलिसियों के पाकिस्तानी मुईशत और सियासत पर पड़ने वाले असरात की बात करते नजर आते हैं। गुज़श्ता रोज मजहबी और सियासी जमातों की जानिब से नमूसे रसालत रैली ने हुक्मरानों की आंखें खोलकर रख दी हैं। इस रैली से खिताब करने वाले लीडरों ने बज़ाहिर नमूसे रसालत कानून में तरमीम न करने की हुकूमत से यकीन दहानी का मुतालबा किया है, जबकि अमेरिकन शहरी रेमंड डेविस के हाथों 2 पाकिस्तानी शहरियों की हलाकत को भी मौज़ूए बहस बनाया, जिसकी वजह से मिस्री इनकलाब के पाकिस्तान पर मुमकिना असरात जैसी बातें जोर पकड़ रही हैं। ये जिम्मेदारी है सदर पाकिस्तान की और वजीर आजम पाकिस्तान की कि इससे पहले कि इस्लामिया ने पाकिस्तान के जज्बात और भड़के, वो खुद तहरीक नामूस रिसालत के अकाबिर से राब्ता करें। एक अमरीकी बदमाश ने आपके मासूम बच्चों के साथ, आपके मासूम जवानों के साथ जो बदमाशी और जुल्म किया है, उनको कत्ल किया, उनको खून किया है। हम बताएंगे कि मामलात अदालत में रहें, अदालत के जरिए मसाइल हल हो, और अगर आप अदालत से मावरा इसका कोई हल तलाश करेंगे तो पाकिस्तान का कोई शहरी इसके बाद किसी अदालत का पाबंद नहीं रहेगा। सियासी मुबसरीन का कहना है कि लोग अब इस इंतजार में हैं कि हुकूमत रेमंड डेविस के हवाले से क्या वाज़ेह पॉलिसी इख्तियार करती है। सियासी मुबसरीन का ये भी कहना है कि अगर हुकूमत ने रेमंड डेविस के हवाले से ट्रैक से उतरने की कोशिश की तो लोगों को अपना गुस्सा निकालने के लिए मौका मिल जाएगा और यही सूरत हाल मिस्र जैसे हालात पैदा कर सकती है। जी उड़ाई साहब, रिपोर्ट आपने देखी जी। ये बताया कि क्या पाकिस्तान का मुवाजना ट्यूनिस और मिस्र के साथ किया जा सकता है, या पाकिस्तान कई मामलात में अपने बरादर मुल्कों से भी आगे है? देखिए, पाकिस्तान और ट्यूनिस, मिस्र, अलजायर, यमन, उर्दन, जहाँ जहाँ पे ये सारा कुछ हो रहा है और जहाँ जहाँ पे आगे खतरात की घंटियाँ बज रही हैं और जहाँ जहाँ होने जा रहा है, खैर हमें नहीं पता, चूँकि अरब मुल्कों का अपना एक कल्चर है, उसको हम ऐसा अभी प्रिडिक्ट नहीं कर सकते, चूँकि ये वो मुल्क हैं, ये जो मगरबी अफ्रीका के मुसलमान मुल्क हैं, या आप कह लें कि इस साइड पे जो मिडल ईस्ट के, ये इनका थोड़ा सा कल्चर डिफरेंट है। इनका एक जो लेवल है पर कैपिटा इनकम वो डिफरेंट है बिल्कुल। वहाँ पर जो नेचुरल रिसोर्सेज है उनकी हालत भी दूसरे जो गल्फ स्टेट्स हैं उनसे डिफरेंट है। जो गल्फ स्टेट्स हैं वहाँ पे नेचुरल रिसोर्सेज बहुत ज़्यादा एक्सप्लोर हो रहे हैं, हुए हैं, और पूरी दुनिया से को वहाँ से एक्सपोर्ट होते हैं। उनकी इकॉनमी बहुत डिफरेंट है, और वहाँ पे ये जो गल्फ स्टेट्स हैं इन सब में आलमोस्ट बादशाहत कायम है, या बादशाहत की तरह की हुकूमतें कायम है, यानी ख़ानदानी वरासती लेगसीज की हुकूमतें कायम हैं। तो फिर आमरीत कहना आप उसे। देखिए, आमरीत नहीं, आमरीत की तो दोनों शक्लें हो सकती है ना। आमरीत मीन्स के जहाँ पे डेमोक्रेसी नहीं है, जहाँ पे इलेक्शंस नहीं होते, जहाँ पे अवाम अपने हुक्मरान मुंतखब नहीं करते, वो आमरीत है। आगे आमरीत की मुख्तलिफ शक्लें हैं, बादशाहत भी आमरीत है, और इस तरह की फौजी आमरीत तो वो भी आमरीत है। कोई ऐसी आमरीत भी होती है जिसमें इलेक्शंस भी होते हैं, जुड़े सच्चे। मिस्र में भी इलेक्शंस होते थे, व्यूअर्स को भी पता है इस चीज़ का कि मिस्र में भी इलेक्शंस होते थे, और ये जो बाकी सारे ममालिक हैं इनमें प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट थी, और वहाँ पे इलेक्शंस होते थे, लेकिन इलेक्शंस इस तरह होते थे कि वन पार्टी, आप कह लें कि इलेक्शंस हैं, एक ही पार्टी के कैंडिडेट्स हैं, वही इलेक्शंस लड़ रहे हैं, बाकी ऐसी एक फेस सेविंग की सारी चीज़ें हो रही हैं, ऑप्शंस लोगों के पास नहीं होती। तो उसको डेमोक्रेसी नहीं कहा जा सकता। डेमोक्रेसी वो है जहाँ पे वोटर्स के पास एक तो बालग राय दही की बुनियाद पे, दूसरा ये कि उनके पास चॉइस हो,
ووٹ دینے کے لیے بھی مختلف پارٹیز آئیں، لیڈرز آئیں، کینڈیڈیٹس آئیں، ان کو اپنے پروگرامز دیں کہ ہم یہ کریں گے وہ کریں گے، ان کے مسائل کو آئیڈینٹیفائی کریں، ان کا انالیسس کریں اور ان کی جو آپ کہہ لیں سولوشنز ہیں وہ ان کو دیں اور وہاں پہ کمٹمنٹس کریں کہ ہم یہ آگے کریں گے. تو یہ ایک طریقہ کار ہوتا ہے ڈیموکریسی میں. پھر لوگ ووٹ دیتے ہیں. تو جو امریت ہوتی ہے بالکل پیور آپ بادشاہت والی جو امریت، یہ بھی امریت ہے لیکن وہ امریت اس سے ذرا ڈفرینٹ ہے. وہاں پہ خاندانی لیگسیز ہیں اور وہاں کا کلچر ذرا ڈفرینٹ ہے، لوگ بھی رچ ہیں اس کی نسبت، وہاں پہ واقع ان کے لیے زیادہ ہیں. صاحب یہاں بھی خاندانی لیگسیز ہیں، سب کچھ یہاں پہ بھی ہو رہا ہے. اچھا یہ بتائیں کہ تیونس اور مصر جو ہے دونوں کے عوام سماجی اور معاشی ناانصافی نہیں، آپ گلف اسٹیٹس کی بات کر رہی ہیں، پاکستان کی بات کر رہی ہیں. پاکستان کی صورتحال کیسے ہے؟ خاندانی لیگسیز تو الیکٹڈ جمہوریت میں بھی ہوتی ہے نا. جو بات ہم کر رہے ہیں کہ اس کے آگے اثرات آ سکتے ہیں کہ نہیں آ سکتے. اب کمپیریزن آپ نے مجھے کہا نا کمپیریزن کریں، تو مجھے اگر آپ اجازت دیں خاندانی لیگسیز تو یہاں پہ بھی ہیں، پاکستان میں بھی ہیں، انڈیا میں بھی ہیں، جہاں پہ جمہوریتیں ہیں، الیکشنز ہوتے ہیں، پولیٹیکل پارٹیز ہیں، بنگلہ دیش میں بھی ہیں، سری لنکا، ساؤتھ ایشیا، تو سارے کا سارا یہاں پہ لیگسیز ہیں نا. بالکل وہ سارے ایک یعنی فیملیز کی گورنمنٹس ہیں، فیملیز کی پارٹیز ہیں. ہم کمپیریزن اس سینس میں کر رہے تھے. آپ نے کہا کہ امریتیں ہیں، میں نے اس کا ایک جواب دیا ہے کہ وہ کنفیوژن نہ پیدا ہو جائے کہ پتہ نہیں امریت ہر جگہ پہ وہاں پہ بھی ہے، وہاں پہ بھی ہے گلف اسٹیٹس میں. یہاں پہ پاکستان میں جو صورتحال ہے ان سے مختلف ہے. جو سسٹم پولیٹیکل سسٹم ہے اس کے لحاظ سے نہیں، پولیٹیکل سسٹم کے لحاظ سے جو آپ کہہ لیں ایک بہت بڑا جو جیسے ہوتا ہے نا جس طرح ان ملکوں میں ہو رہا ہے، ایک ویو سی وہاں پہ آ رہی ہے. جو چیزیں اگر ہم ایشوز کو مجھے اجازت دیں ہم تھوڑا سا اس کو آئیڈینٹیفائی کر لیں بجائے کنفیوژن کریٹ کرنے کے نا. سب سے پہلے یہ ہے کہ ہم یہ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ کیا ان کے ہمارے عوام کی جو حالت ہے وہ ڈیفرنٹ ہے ایک دوسرے سے. وہ نہیں ہے، بالکل نہیں. عوام میں وہاں پہ بھی غربت ہے، وہاں پہ بھی لاچار ہیں عوام، وہاں پہ بھی بے روزگاری ہے، وہاں پہ بھی حکمران اکبر پروی سے کام لیتے ہیں، وہاں پہ بھی ان کی جو بیڈ گورننس ہے وہ بہت زیادہ ہے. وہاں پہ بھی فوج جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے. ساری جو ان کی آپ کہہ لیں کہ گورننس کے سسٹم میں فوج کا اور حکمرانوں کے پیچھے سپورٹ دینے میں اس کا بڑا ایک امپورٹنٹ رول ہے. وہاں پہ بھی جو گورنمنٹس ہیں وہ پرو امریکہ ہیں یا پرو ویسٹ ہیں. تو یہ چیزیں تو کامن ہیں. تو یہاں پہ کون سی دودھ اور شہد کی نہریں بہ رہی ہیں جو وہاں نہیں بہ رہی ہیں؟ میں تو آلریڈی یہ کہہ رہا ہوں نا آپ کو کہ دیکھیں یہاں، اور یہ تو کامن چیز ہوگی نا کہ یہاں پہ بھی ان امپلائمنٹ ہے، وہاں پہ بھی ہے، بے روزگاری ہے، غربت ہے، یہ ساری چیزیں کامن ہیں. دیکھیں لیکن ایک فرق ہے، وہ فرق یہ ہے کہ وہاں کی جو میں نے جیسے پہلے کہہ رہا تھا کہ جو وہاں کی گورنمنٹس ہیں وہ ایک جیسے اگر آپ مجھے اجازت ہے میں آپ کو بتاؤں کہ میرے پاس یہ ہے بھی کہ تیونس میں 23 سال سے زین العابدین صاحب حکمران تھے، اور مصر میں 30 سال سے ہیں حسنی مبارک صاحب، اور یمن میں 33 سال سے علی عبداللہ صالح صاحب حکمران ہیں. الجزائر میں 11 سال سے ہیں. ان سے پہلے جو حکمران تھے وہ بھی انہوں نے کوئی 3 دہائیاں پوری کی تھی. تو اردن میں تو ویسے ہی منارکی ہے، وہاں پہ شاہ عبداللہ تھے، شاہ حسین تھے، اب ان کے بیٹے ہیں وہاں پہ شاہ عبداللہ، وہ حکمران ہیں. 11 سال سے آپ کو زیادہ نہیں یاد آئی؟ نہیں، 11 سال سے تو یہاں پہ فوجی وہ بادشاہ نہیں، لیکن یہ 11 سال کنٹینیوس ہیں. وہ 11 سال بعد ختم ہو گئے تھے، یہ 11 سال کنٹینیوس ہیں. تو یہ جو ہے نا وہاں کی جو صورتحال ہے اس میں اور ہمارے میں ایک طرح سے جو گورنمنٹ کے آپ کہہ لیں جو سسٹم آف الیکشن ہے یا نامینیشن وہ ڈیفرنٹ ہے. یہاں پہ جیسے تیسے بھی آپ نے ایک فوجی عمل کو نکالا، الیکشنز ہوئے، پولیٹیکل پارٹیز کی گورنمنٹ آئی، وہ اب جو ہیں وہ حکومت کر رہی ہیں صوبوں میں بھی اور مرکز میں بھی. تو ایسا جو سسٹم ہوتا ہے جس میں سیاسی جماعتیں ہوں وہ ایک طرح سے آؤٹ لیٹ بھی پرووائڈ کرتی ہیں لوگوں کو، اور لوگوں کو ہوپ بھی ہوتی ہے کہ وہ ہمارے لیے کام کر رہی ہیں یا وہ ہماری نمائندگی کر رہی ہیں. اگر ایک طرح سے پریشر آتا ہے پیپلز پارٹی کے خلاف گریوینس ہے. اس وقت بریک کا شدید پریشر آ رہا ہے. ناظرین یہاں پر وقت ہوئے ایک شارٹ بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے گا.